अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त, एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आप लोगों से करना चाहता हूं। उम्मीद है कि आप जरूर सुनेंगे। वो दरख्वास्त ये है कि देखिए, रमज़ान का मुबारक महीना चल रहा है। हर ईमान वाला कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उसका नेक कामों में लगे, अच्छे कामों में लगे, मस्जिदों में लगे, कुरान की तिलावत में लगे, जिक्र में लगे, नमाज में लगे, तरावी में लगे, तहज्जुद में लगे, क़ज़ाए उम्री पढ़ने में लगे। वो हर मुमकिन कोशिश करता है। मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि रमज़ान के महीने को गनीमत जानकर आप सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ें। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो नबी तो मानते हैं, लेकिन नबी के बारे में उनको बिल्कुल भी जानकारी, कम से कम जरूरी जानकारी भी नहीं होती है। मैंने इससे पहले पब्लिक इंटरव्यू लेकर एक नमूना आपके सामने पेश किया था, जिसमें लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी अब्बा का नाम, अम्मी का नाम, दादा का नाम, चाचा का नाम, बेटियों का नाम तक याद नहीं। तो आदमी सोचता है कि मुझे बहुत कुछ याद है, लेकिन जब वो इम्तिहान लेने के लिए कोई आ जाता है या कागज पर अगर वो लिखना शुरू कर दे कि मुझे नबी के बारे में कितनी मालूमात, तो शायद आधा सफ़ा या एक सफ़ा ही वो लिख सके। तो सबसे बेहतर तरीका यह है कि आप सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबों का मुताला करें। अगर आपके पास किताबें नहीं है या आप नहीं कर सकते या किताबें पढ़ने में आपको बेजारी होती है, तो हमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर एक मुकम्मल सीरीज मोहम्मद सब के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरे 75 पार्ट्स यानी 75 हिस्से हमने वीडियोस बनाए हैं। 10 बड़ी बड़ी मोतबर किताबों का मुताला करके वो हमने वीडियो सीरीज बनाई है। सारे वीडियो के लिंक हमेशा मेरे डिस्क्रिप्शन में मौजूद होते हैं। आप अभी भी ये वीडियो के बाद आप डिस्क्रिप्शन में जाए, नंबरवार आप वो सीरीज देख लें। 20 से 22 घंटे में वो सीरीज खत्म हो जाती है। तो ये रमज़ान में आप कोशिश करें कि आप वो सीरीज जरूर देखें। आपको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करीब से जानने का मौका मिलेगा और बिल्कुल सीधी सादी जबान में ये समझाया गया है। तो वो वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर ये वीडियो आप कहीं फेसबुक पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं या व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया के किसी और प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, तो आप यूट्यूब के सर्च जो बॉक्स होता है उसमें जाए और सिर्फ लिखे मोहम्मद सब के लिए। इतना आप लिखेंगे तो आपको पूरी सीरीज आ जाएगी हमारी वाली। तो वो आप जरूर देखें, आपको इंशाअल्लाह बहुत फायदा होगा। चलिए आज की वीडियो की तरफ आते हैं। देखिए, रमजान का मुबारक महीना चल रहा है और ये दो चीजें रमजान में बहुत चलती है जो कि नहीं चलनी चाहिए। क्या? एक तो ये खाने से भूख नहीं लगेगी, वो पीने से प्यास नहीं लगेगी। सहरी में आप ये खा लीजिए तो आपको दिन भर भूख नहीं लगेगी। सहरी के फौरन बाद आखिरी में आप इलायची खा लीजिए, दही पी लीजिए, वगैरह वगैरह। इस तरह के बहुत सारे टोटके और नुस्खे रमजान से, शाबान से ही शुरू हो जाते हैं और पूरा रमजान भर वो वायरल होते रहते हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि देखिए, जब भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त ही नहीं करना है तो रोजा क्यों रखना है? जरा सोचिए तो सही, क्या ऐसे रोजे कबूल होंगे जिसमें तकलीफ बर्दाश्त करके अपने किरदार को निखारने के बजाय शॉर्टकट रास्ते और शॉर्टकट तरीके ढूंढे जा रहे हो, जिसमें तकलीफ ही ना हो या फिर जिसमें तकलीफ कम से कम हो? हमारा तवक्कुल, हमारा ईमान, हमारा यकीन तो अल्लाह पर होना चाहिए, दही और इलायची पर नहीं। जिसके लिए हम रोजे रख रहे हैं वो बर्दाश्त की ताकत भी देता है, हमेशा देता है। और अगर तकलीफ बढ़े भी तो हमारी खुशकिस्मती की बात होगी, क्योंकि जितना हम सब्र करेंगे हमें उतना ही सवाब भी मिलता है। और ये महीना सवाब कमाने का है और सवाब का भाव 70 गुना बढ़ जाता है। जरा सोचिए तो सही, अगर सीजन कमाई का हो और कोई व्यापारी या कोई बिजनेसमैन बैठकर यह प्लान करे कि पैसा कम से कम कैसे कमाया जाए,
تو بتائیے اس بیوپاری سے بڑا احمق اور اس بیوپاری سے بڑا بیوقوف کون ہوگا؟ اس لیے جتنی تکلیفیں قابل برداشت تو ہو وہ کرنی چاہیے اور ثواب کمانا چاہیے۔ اور دوسری بات جو بہت قابل افسوس ہے، جو بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی سیدھا سادہ مسلمان صرف رمضان میں مسجد میں نظر آتا ہے، عبادت کرتا ہوا نظر آتا ہے، تراویح پڑھتا ہوا نظر آتا ہے، یا مسجد میں ذرا متحرک اور ایکٹیو نظر آتا ہے، لوگوں کو افطاری کرا رہا ہے، لوگوں کو پانی پلا رہا ہے، یا لوگوں کو سحری میں جگا رہا ہے، یا مسجد میں صفیں سیدھی کرنے میں لگا ہوا ہے، وہ جوش میں ہوتا ہے، وہ عبادت کرنا چاہتا ہے، وہ نیک کام کرنا چاہتا ہے، رمضان کی برکتیں حاصل کرنا چاہتا ہے، ایسے بہت سارے لوگ آپ کو رمضان میں خاص طور سے نظر آتے ہیں۔ لیکن ہمارے جو پرانے نمازی ہیں اس آدمی کو رمضانی مسلمان کہہ کر تانا دیتے ہیں۔ یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیے، ہدایت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے اسے رمضان کی قدر کرنے کی ہدایت دی ہے۔ دیکھیے، کچھ نہیں کرنے سے کرنا ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ اور یاد رکھے، ایک شرمندہ گنہگار ایک متکبر عبادت کرنے والے سے بہتر ہوتا ہے۔ بعض مسلمان تو ایسے ہیں جنہیں رمضان میں بھی ہدایت نصیب نہیں ہوتی، ان کے اعمال کی وجہ سے اور ان کے کاموں کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی جاتی ہے۔ اور ماہ رمضان کی یہ اچھی بات ہے کہ جو بچہ نماز نہیں پڑھتا وہ بھی نماز میں دلچسپی لینا شروع کر دیتا ہے۔ جو لڑکی کبھی حجاب نہیں کرتی وہ رمضان میں حجاب لینے لگ جاتی ہے، دوپٹہ اوڑھنے لگ جاتی ہے، اور جو لڑکا کبھی روزے نہیں رکھتا وہ روزے رکھنے لگ جاتا ہے۔ اگرچہ صرف یہ 1 مہینے کے لیے ہوتا ہے، لیکن کم از کم ایسے لوگ 1 مہینے کے لیے ہی صحیح ایمان کی مٹھاس ضرور چکھ لیتے ہیں، اور انہیں چکھنے دینا چاہیے۔ اور مستقبل میں ہو سکتا ہے کہ یہی لوگ زندگی کی کڑواہٹ کو دیکھ کر ایمان کی مٹھاس پانے کے لیے ہمیشہ کے لیے راہ راست کی طرف لوٹ آئے۔ عام طور سے ایسے لوگوں کو رمضانی مسلمان کہہ کر مذاق اڑایا جاتا ہے، مسجد میں بھی، دوسری جگہ بھی اور سوشل میڈیا پر بھی۔ آپ سوچئے، اگر آپ کا یہ تانا سن کر اگر کسی عام آدمی کے دل پر لگ جائے اور وہ مسجد میں ہی نہ آئے یا رمضان کا فائدہ ہی نہ اٹھائے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کا گناہ کس کے سر آئے گا؟ ذرا سوچئے گا ضرور۔ در حقیقت یہ ایسے سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں جن کو تبدیل کرنے کے لیے، جن کی زندگی کی کایا پلٹنے کے لیے صرف ایک رمضان کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے تھوڑا سا ہی صحیح اگر کوئی کر رہا ہے تو اللہ کے لیے اسے کرنے دے۔ بس یہ 2 چیزوں کی طرف میں آپ کی توجہ لانا چاہتا تھا، مبذول کرانا چاہتا تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ رائے پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ ہرگز یہ کام نہ کریں، اور یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان 2 کاموں سے زیادہ بچیں۔ ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ آپ ایسا ضرور کریں گے۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے، اور اللہ فرقہ پرستوں کی فرقہ پرستی سے ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، یہ بھی دعا کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، اگر آپ جی سی سی کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے، تو اب آپ کے جاب
کی سرچ ختم ہو گئی۔ اریبا ٹورزم پر آپ کا سی وی بھیجائیں اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا سی وی بھیجائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسائل، فضائل اور دین کی ضروری معلومات کے لیے ہمارے آسان دین چینل کو وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔